बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है दोस्तों आप लोग खैर आफियत से होंगे। आज एक नई वीडियो लेकर आया हूँ कुछ अरबी जुमलों के बारे में। तो इंशाल्लाह आज की वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ये चैनल टोटली अरबी सिखाने के बारे में ही बनाया गया है। तो मेरी पिछली वीडियोज़ भी आप देख सकते हैं। तो इंशाल्लाह आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो आज की वीडियो जिस टॉपिक पर मैं लेकर आया हूँ वो है गीला। कोई चीज़ जो गीली होती है हम उसको अरबी में किस तरह से बोलेंगे या उसके बारे में जुमले किस तरह से बनाएंगे अरबी में। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहले जो अरबी में हम अरबी गीला, कोई चीज़ गीली होती है हम उसको अरबी में क्या बोलते हैं? गीलेपन को हम अरबी में कहते हैं मुबल्लल, मुबल्लल या मबलूल, दोनों कह सकते हैं। मुबल्लल या मबलूल दोनों कह सकते हैं। मबलूल, मुबल्लल। वेट, वेट कहते हैं इंग्लिश में हम गीली चीज़ को, और उर्दू में कहते हैं गीला, और अरबी में हम कहेंगे मुबल्लल, मुबल्लल या मबलूल। तो इसमें मैं आपको जुमला बना के दिखाता हूँ। जैसे हम अरबी में कहते हैं ये गीला है, ये गीला है, कोई भी चीज़ हो सकती है। ये गीला है, हादा मुबल्लल, ये गीला है, हादा मुबल्लल, ये गीला है, हादा मुबल्लल, ये गीला है। मुअन्नस के लिए, फीमेल के लिए आप कहेंगे हादिही मुबल्लला, हादिही मुबल्लला, ये गीली है, ये गीली है। फीमेल के लिए हादिही मुबल्लला, मुबल्लल के आखिर में छोटी ता लगा देंगे, गोलता, मुबल्लला, हादिही मुबल्लला, ये गीली है। आप कहना चाहते हैं टिशू गीला है या रुमाल गीला है, आप कहेंगे मनादील मुबल्लल, मनादील मुबल्लल, या फिर मंदील मुबल्लल, टिशू गीला है या रुमाल गीला है, मंदील मुबल्लल, टिशू या रुमाल गीला है। आप कहना चाहते हैं मेरे कपड़े बारिश से गीले हो गए हैं, मेरे कपड़े बारिश से गीले हो गए, मलाबिसी मबलूल मिनल मतर, मलाबिसी मेरे कपड़े, मलाबिस कहते हैं कपड़ों को, मलाबिसी मेरे कपड़े, मबलूल गीले हो गए हैं, मिनल मतर बारिश से, बारिश की वजह से मेरे कपड़े गीले हो गए हैं। मतर कहते हैं बारिश को, मलाबिस कपड़ों को, मलाबिसी मेरे कपड़े, मबलूल मिनल मतर बारिश से गीले हो गए हैं। इसके अलावा आप किसी से कहना चाहते हैं कि ये बहुत गीली है, ये बहुत गीली है, हादिही मर्रा मुबल्लला, हादिही मर्रा मुबल्लला, ये बहुत गीली है, हादिही मर्रा मुबल्लला, ये बहुत गीली है। इसके अलावा आप किसी से कहना चाहते हैं कि कंबल गीला है, कंबल गीला है, कंबल गीला है। बत्तानिया मुबल्लला, बत्तानिया, अलबत्तानिया मुबल्लला, कंबल गीला है, अलबत्तानिया, बत्तानिया कहते हैं कंबल को, अलबत्तानिया कंबल, मुबल्लला गीला है। इसके अलावा आप किसी से कहना चाहते हैं कि कुर्सी अभी तक गीली है, कुर्सी अभी तक गीली है, अल कुर्सी लिस्सा मुबल्लला, अल कुर्सी लिस्सा, लिस्सा अभी तक, मुबल्लला गीली है, अल कुर्सी लिस्सा मुबल्लला, कुर्सी अभी तक गीली है। इसके अलावा आप किसी से कहना चाहते हैं कि जो टोपी सर पे हम पहनते हैं आम, आप कहना चाहते हैं टोपी गीली है, तागिया मुबल्लला, तागिया ये आम बोलचाल में हम टोपी को कहते हैं, तागिया मुबल्लला, तागिया टोपी, मुबल्लला गीली है, तागिया टोपी गीली है। तागिया मैं पढ़ रहा हूँ गाफ, क्योंकि यहाँ लोकल अरबी में काफ को हम गाफ करके पढ़ते हैं। तागिया, तागिया मुबल्लला, टोपी गीली है। आप किसी से कहना चाहते हैं रेत गीली है, रेत गीली है, रेत, सैंड जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं, आप कहेंगे अर्रमल मुबल्लला, अर्रमल मुबल्लला, रेत गीली है, अर्रमल मुबल्लला, रेत गीली है। इसके अलावा आप किसी से कहना चाहते हैं कि मेरी जराबें अभी तक गीली हैं, मेरी जराबें या खाली जराबें अभी तक गीली हैं, जवारिब लिस्सा मुबल्लला, जवारिब लिस्सा मुबल्लला, जवारिब कहते हैं जराबों को, लिस्सा अभी तक, मुबल्लला गीली हैं, जवारिब लिस्सा मुबल्लला, जराबें अभी तक गीली हैं, जवारिब लिस्सा मुबल्लला, जराबें अभी तक गीली हैं। इसके अलावा आप किसी से कहना चाहते हैं कि इसके बारे हम कुछ और अल्फाज लेकर आते हैं कि
ان کے ہاتھ گیلے ہیں، ان کے ہاتھ گیلے ہیں. جیسے انہوں نے کسی جگہ ہاتھ لگائے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ بھائی ان کے ہاتھ گیلے ہیں. آپ کہیں گے ایدیہم مبلولین. ید کہتے ہیں ہاتھ کو، ایدین بہت سارے ہاتھ، ایدین بہت سارے ہاتھ، ایدیہم ہم کہتے ہیں ان سب کو دیئر ہینڈس ایدیہم ان سب کے ہاتھ مبلولین گیلے ہیں. ایدیہم مبلولین ان کے ہاتھ گیلے ہیں. اس کے علاوہ آپ کسی سے کہنا ایک اور جو چیز ہے، ایک ہوتا ہے گیلا پن، ایک ہوتا ہے نمی جس کو ہم موئسچر کہتے ہیں. نمی تھوڑی سی جو گیلی چیز ہوتی ہے اس کو ہم عربی میں کہتے ہیں رطب، رطب کہتے ہیں نمی کو، نمی پن کو. موئسٹ جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں نمی. اس کے ہم کچھ جملے بنا کر دیکھتے ہیں. تراب رطب مٹی تھوڑی گیلی ہے، مٹی نمی ہے، مٹی میں نمی ہے. تراب رطب نمی والی مٹی ہے، تھوڑی گیلی مٹی جس کو ہم اردو میں بول سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کسی سے کہنا چاہتے ہیں جدہ کا جو موسم ہے وہ بہت نمی ہے، اس میں موسم میں بہت زیادہ نمی ہے. جدہ کا موسم بہت نمی والا ہے، نمی والا ہے جدہ کا موسم. عربی میں آپ کیسے کہیں گے؟ جو جدہ مر رطب، جو جدہ مر رطب جدہ کا موسم بہت نمی والا ہے. جو کہتے ہیں موسم کو، جدہ کا جو جدہ مر رطب بہت زیادہ نمی والا ہے. اس کے علاوہ آپ کسی سے کہنا چاہتے ہیں میرے کپڑے بارش سے تھوڑی نمی ہو گئی ہے، میرے کپڑوں میں تھوڑے سے گیلے ہو گئے ہیں میرے کپڑے، بارش کی وجہ سے تھوڑی سی نمی پیدا ہو گئی ہے میرے کپڑوں میں. آپ کیسے کہیں گے؟ ملابسی رطب شویہ، ملابسی میرے کپڑے رطب شویہ تھوڑے سے گیلے ہو گئے ہیں، تھوڑی سی نمی ہو گئی ہے میرے کپڑوں میں. من المطر بارش سے. ایک ہوتا ہے گیلا، ایک ہوتی ہے تھوڑی سی نمی ہو جانا، تھوڑی سی گیلا پن آ جانا کسی چیز میں. اس کے علاوہ آپ کسی سے کہنا چاہتے ہیں کہ رنگ نم ہے، رنگ لون کہتے ہیں عربی میں رنگ کو ہم عربی میں کیا کہتے ہیں؟ لون. اس کی جمع آتی ہے الوان رطبہ رنگ نم ہے، الوان رطبہ. اس کے علاوہ آپ کسی سے کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کی آنکھیں نم کیوں ہیں. اب اس میں ہم رطب کا لفظ استعمال نہیں کریں گے. آپ کی آنکھیں نم کیوں ہیں، آپ کی آنکھیں نم کیوں ہیں. عیونک لیش مدمعہ، عیونک لیش مدمعہ آپ کی آنکھیں نم کیوں ہیں. عیونک لیش مدمعہ آپ کی آنکھیں نم کیوں ہیں. اس کے علاوہ آپ کسی سے رطوبہ بھی رطب کہتے ہیں مذکر کے لیے، میل کے لیے، رطبہ مؤنث کے لیے، فیمیل کے لیے. اس کے علاوہ جو چیز مائع جس کو ہم لیکوڈ کہتے ہیں، لیکوڈ جو بہنے والی چیزیں ہوتی ہیں لیکوڈ فارم میں، اس کو ہم کہتے ہیں سائل بہنے والی چیزیں مائع جس کو ہم لیکوڈ کہتے ہیں. جیسے ہم کسی سے ہم کہہ سکتے ہیں الانف سائلی بہتی ہوئی ناک، الانف سائلی ناک بہتی ہوئی ہے، الانف سائلی. مائع شدہ رنگ جس کو ہم انگلش میں ہم کہہ سکتے ہیں دا لیکوڈ کلر مائع شدہ رنگ، اس کو ہم عربی میں کہیں گے اللون سائلی. سائل میں نے آپ کو کہا مائع جو چیز ہوتی ہے لیکوڈ فارم میں اس کو ہم کہتے ہیں سائل اللون سائلی دا لیکوڈ کلر. تو یہ میں کچھ الفاظ لے کر آیا تھا گیلے اور نم کے بارے میں. امید ہے آپ لوگوں کو سیکھنے کو بہت کچھ ملا ہوگا. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں کسی اور ٹاپک پر لے کر آؤں گا اور انشاءاللہ آپ کو اسی طرح عربی سکھاتا رہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.